जजों की किरदार कुशी करने वालों का घेरा तंग, सोशल मीडिया पर कीचड़ उछालने और गलीज जबान इस्तेमाल करने वाले जेल जाएंगे। हुकूमत ने आला इख्तियाराती JIT बना दी। 15 दिन में रिपोर्ट सामने लाने का टास्क दे दिया गया। एडिशनल DG FIA साइबर क्राइम कमेटी के सरबराह मुकर्रर। JIT में IB, ISI और PTA के नुमाइंदे शामिल। JIT मुल्ज़िमान की शनाख्त करके कानून के कटहरे में लाएगी। जजेस पर तनकीद बर्दाश्त नहीं। वुकला की 2 बड़ी तंजीमें चीफ जस्टिस की हिमायत में सामने आ गई। प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। सदर सुप्रीम कोर्ट बार शहजाद शौकत बोले, फैसले पर तनकीद करें, जजेस की तज़हीक न करें। जजेस के खिलाफ ट्रेंड रोकने के लिए तमाम इकदामात बरोकार लाएंगे। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार हारूनुल रशीद ने कहा, जो ताकतें PTI को लाई थी वही वापस ली गई। PTI ने हमेशा इदारों को कमजोर किया। खोसा साहब, आप बाहर जाकर इल्जामात लगाते हैं, एक तरफ अदलिया पर एतबार नहीं करते, दूसरी तरफ रिलीफ भी मांगते हैं। चीफ जस्टिस का PTI वकील लतीफ खोसा से मुकालमा। कहा, जल्द समाअत की दरखास्त दायर कर दें, कानून के मुताबिक जो रिलीफ होगा वो देंगे। लतीफ खोसा की बानी PTI की तोशाखाना नाअहली के खिलाफ दरखास्त मुकर्रर करने की इस्तदा। दौरान इद्दत निकाह केस भी गले की हड्डी बन गया। बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद। केस की समाअत अडयाला जेल में हुई। फर्द जुर्म सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने पढ़कर सुनाई। दोनों मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। अदालत ने आइंदा समाअत पर इस्तगासा के गवाहों को तलब कर लिया। केस की मजीद समाअत 18 जनवरी को होगी। शेख रशीद फिर अपने ससुराल पहुंच गए। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह अहता अदालत से गिरफ्तार। पुलिस ने 9 मई के मुकदमे में जमानत खारिज होने पर हिरासत में लिया। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने दरखास्त जमानत खारिज की। शेख रशीद के खिलाफ थाना न्यू टाउन में जलाओ घिराव का मुकदमा दर्ज है। 8 फरवरी को अवाम घुसपैठों को उठाकर बाहर फेंक दे। 5 साल पहले घुसपैठों ने लाहौर पर कब्जा किया, शहर को लावारिस बना दिया, कोई कूड़ा उठाने वाला नहीं। मरीम नवाज ने लाहौर का महाज भी संभाल लिया। अपने हल्के PP 159 का दौरा, गजुमता, योहनाबाद, निश्तर कॉलोनी और दीगर मकामात पर शानदार इस्तकबाल। मरीम नवाज बोली, नून लीग के जाने के बाद कोई तरक्की नहीं हुई। अवाम जितना वोट देंगे उतना ही रिलीफ मिलेगा। हर घर से महंगाई का खात्मा। अवाम के ताउन से वज़ीर आज़म बनूंगा। 8 फरवरी को नफरत की सियासत हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। एक शख्स को चौथी बार मुसल्लत किया गया तो नुकसान उठाएंगे। बिलावल भुट्टो का नोडेरो में जालों से खिताब। कहा, दहशतगर्दों को कराची और फाटा में रहने की दावत दी गई। दहशतगर्दी सर उठा रही है, इस सर को काटूंगा। पीपल्स पार्टी का इंतखाबी मंशूर जारी। मसाइल का हल, रोजगार की फराहमी तरजीह। कच्चे के लोग हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल हों। पीपल्स पार्टी के इंतखाबी मुहिम के लिए आसफा भुट्टो भी मुतहर्रिक हो गई। कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, जयालों ने शानदार इस्तकबाल किया, फलक शगाफ नारे लगाए। आसफा भुट्टो ने कहा, मुआशी इस्तेहकाम चाहिए तो बिलावल भुट्टो को कामयाब कराएं। 300 यूनिट बिजली और 30 लाख घर चाहिए तो तीर को वोट दें। आसफा भुट्टो ने वज़ीर आज़म बिलावल के नारे भी लगवाए। पंजाब की सियासत में गहमा गहमी। साबिक सदर आसिफ जरदारी के लाहौर में डेरे। साबिक गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर का NA 127 में पीपल्स पार्टी की हिमायत का ऐलान। कल NA 127 में बिलावल भुट्टो के इंतखाबी दफ्तर का इफ्तिताह होगा। बिलावल भुट्टो 21 जनवरी को तारीखी जलसा करेंगे। सदर पीपल्स पार्टी लाहौर असलम गिल और शहला रजा की मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बानी PTI के कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ दरख्वास्तों पर फैसला महफूज। जस्टिस अली बाकर नजवी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज किया। हाईकोर्ट दरख्वास्तों पर फैसला महफूज बाद में सुनाएगी। शेख रशीद के NA 56 से कागजात मंजूरी के खिलाफ भी फैसला महफूज। इलेक्शन 2024 के लिए बैलेट पेपर्स की छपाई शुरू। मजमूई तौर पर 25 करोड़ बैलेट पेपर्स प्रिंट होंगे।
اب انتخابی نشان کی تبدیلی ممکن نہیں، الیکشن کمیشن کا سرکولر جاری۔ محکمہ داخلہ نے پنجاب الیکشن کی سیکیورٹی کے لیے 4 ارب مانگ لیے۔ فنڈز کیمروں، فوج اور رینجرز کی تعیناتی سمیت دیگر اخراجات کے لیے ہوں گے۔ انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن پر 6 پولیس اہلکار تعینات کرنے کا فارمولہ بھی آ گیا۔ پاکستان کا دفاع مضبوط اور یقینی بنائیں گے، آرمی چیف کا عزم۔ جنرل عاصم منیر کا پاکستان آرڈیننس فیکٹری واہ کا دورہ۔ پاکستان آرڈیننس فیکٹری کی پیداواری صلاحیت پر بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف نے مختلف ہتھیاروں کے ٹیسٹ ٹرائلز کا مشاہدہ کیا۔ کہا مقامی صنعتوں کو فروغ، خود انحصاری سے قومی ترقی کا راستہ متعین ہوتا ہے۔ خود انحصاری اور جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اقدامات کرتے رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا ملتان کا 5 گھنٹے طویل دورہ، اربوں روپے کے 5 بڑے فلاحی منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ چلڈرن اسپتال کی 100 بستروں پر مشتمل اسٹیٹ آف دی آرٹ نئی ایمرجنسی فنکشنل، او پی ڈی، پیتھولوجی اور دیگر شعبوں کی اپ گریڈیشن مکمل۔ 48 کلومیٹر طویل شجاع آباد جلال پور پیروالا روڈ سمیت 3 سڑکوں کا افتتاح۔ وزیر اعلیٰ کا شجاع آباد فلائی اوور پروجیکٹ کا دورہ، حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی اپ گریڈیشن کے کاموں کا بھی معائنہ کیا۔ محسن نقوی نے ملتان میں بھی بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ دکھی انسانیت کی خدمت کا ہمدردانہ مشن جاری۔ وزیر اعلیٰ کے گنگا رام اور جنرل ہسپتال کے 3 گھنٹے تک دورے۔ گنگا رام ہسپتال کی اپ گریڈیشن کا جائزہ لیا۔ برآمدے سے گزرنے والی سیوریج لائن کا نوٹس، ایم ڈی واسا موقع پر طلب۔ سیوریج لائن کو متبادل جگہ منتقل کرنے کا حکم۔ جنرل ہسپتال کے ایمرجنسی بلاک کی تعمیر کا معائنہ کیا۔ بولے ہر لمحہ قیمتی ہے، 1 منٹ بھی ضائع نہیں کر سکتے۔ دونوں ہسپتال ٹائم لائن کے اندر مکمل ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ کا تھانہ کلچر میں تبدیلی کے لیے بڑا اقدام، اب مقدمات درج کروانے کے لیے درخواستوں کا جھنجٹ ختم۔ پولیس کی ہیلپ لائن 15 پر کی گئی کال کو ہی ای ٹیگ نمبر جاری کیا جائے گا۔ کالر تھانے میں متعلقہ تفصیلات فرنٹ ڈیسک پر سسٹم میں شامل کروائے گا۔ درست شکایت پر ایس او پیز کے مطابق مقدمہ درج کیا جائے گا۔ مہنگائی کے مارے عوام پر ایک اور بجلی بم گرانے کی تیاری۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی 5 روپے 62 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا کو جمع کرا دی۔ بجلی مہنگی کرنے کی درخواست دسمبر کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی۔ سی پی پی اے کی درخواست پر سماعت 31 جنوری کو ہوگی۔ پنجاب میں ڈرائیونگ لائسنس فیس کا نیا شیڈول نافذ۔ کار، موٹر سائیکل کے لرنر پرمٹ کے لیے 500 روپے فیس ہوگی۔ شہری اب 1، 2، 3، 5 اور 10 سال کے لیے لائسنس حاصل کر سکیں گے۔ گھر بیٹھے انٹرنیشنل اور ریگولر لائسنس کی تجدید کی سہولت۔ سی ٹی او کے مطابق شہری نزدیکی دفاتر سے لائسنس سروسز حاصل کریں۔ پاکستانی اور بھارتی فلم انڈسٹری کے مشہور اداکاروں کا کرتارپور کا دورہ۔ انتظامیہ نے مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ دونوں ممالک کے اداکاروں کو بریفنگ دی گئی۔ بھارتی مہمانوں کو تحائف بھی دیے گئے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف تیسرے T20 کے لیے پاکستان پلینگ 11 کا اعلان۔ اسامہ میر، عامر جمال اور عباس آفریدی ٹیم سے باہر۔ وسیم جونیئر، محمد نواز اور زمان خان شامل ہو گئے۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کل مد مقابل ہوں گے۔ سیریز میں نیوزی لینڈ کو پاکستان پر 2-0 کی سبقت حاصل ہے۔ میسی کی کامیابیوں کا سفر جاری۔ فیفا نے ارجنٹائن کے سٹار فٹ بالر کو سال 2023 کا بہترین پلیئر منتخب کر لیا۔ میسی نے تیسری مرتبہ پلیئر آف دی ایئر کا ایوارڈ حاصل کیا۔ لیونل میسی نے 2019 اور 2022 میں بھی یہ ٹائٹل جیتا تھا۔ بہترین گول کیپر کا اعزاز برازیل کے ایڈرٹن کے نام رہا۔ اور ایمی ایوارڈز کی 75ویں تقریب، ہالی ووڈ سٹارز کی کہکشاں لاس اینجلس میں اتر آئی۔ بہترین ڈرامہ سیریز کا ایوارڈ سکسیشن نے اپنے نام کیا۔ کامیڈی سیریز کا ایوارڈ دی بیئر نے جیت لیا۔ بہترین اداکار کا ایوارڈ بھی سکسیشن کے کیران کلکن لے اڑے۔ بہترین ہدایتکار کا ایوارڈ مارک میلارڈ نے جیتا۔